गवादर जिसे चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर के जनूबी गेटवे के तौर पर जाना जाता है और बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव में नुमाया तौर पर नुमाया होने वाला शहर एक ऐसी जगह है जहां इसकी सनती तरक्की में कमजोर माहौलियाती निजाम और रेगिस्तानी आबोहवा की वजह से रुकावट बनती है। इकॉनमी पे उसकी वजह और ये जो हमारा कोस्टल बेल्ट है जहाँ पे हम कुछ भी ग्रो नहीं कर सकते, ये कराची से लेकर गवादर तक ये बिल्कुल ड्राई एरिड रीजन है, यहाँ पर हम कुछ ग्रो नहीं कर सकते। उसकी वजह पानी की कमी है, सलाइन वाटर है, एक तो नमकीन पानी है और मिट्टी का खुश्क होना है, और इसके अलावा हाई टेम्परेचर है। चीनी जंगलात के साइंसदानों के एक ग्रुप ने गवादर के ट्रॉपिकल सहरा को दोबारा सरसब्ज बनाने के मंसूबे के साथ मुकामी साइंसदानों के साथ मिलकर सब्ज BRI का हदफ हासिल करने के लिए हजारों मील का सफर तय किया। अब गवादर का बंजर सहरा जिंदगी से लबरेज है। आहिस्ता आहिस्ता इनको बना दिया है और काफ़ी सारे पौधे, ये चाइना के पौधे हैं सर। मुख्तलिफ टाइप्स की हम प्लांटेशन ड्राइव्स करते हैं, मुख्तलिफ टाइप के हम प्लांट लगाते हैं, यूनिक वैरायटीज़ नर्सरीज ग्रो की हैं जो कि हमारी ड्राउट टॉलरेंट स्पीशीज, एरिड क्लाइमेट की और सेमी एरिड की स्पीशीज हैं, वो हम यहाँ पे ग्रो कर रहे हैं। हम देख सकते हैं कि इसकी जड़ और पौधा बहुत मजबूत हैं। इंजीर की काफी पैदावार मुतवक्के है। यहाँ का कचरा मुकामी फार्मों की जरूरत को पूरा कर सकता है। इसके अलावा हम अनाब की कुछ अच्छी अक़साम को जड़ों के साथ पैवंद करते हैं। इस वक्त अनाब के दरख्तों पर बूर आया हुआ है और कुछ पर छोटे फल भी लगे हुए हैं। इक्तिसादी जंगलात पर चीन की टेक्नोलॉजीज को गवादर के मुकामी माहौल के मुताबिक ढालते हुए बेल्ट एंड रोड इंजीनियरिंग रिसर्च सेंटर फॉर ट्रॉपिकल एरिड नॉन वुड फॉरेस्ट ने अपनी तहकीक को खुश्क साली के खिलाफ मुजाहमत करने वाले जरासीम पर मरकूज रखा। इस वक्त वो गवादर में केले, खजूर, आर्किड, इंजीर वगैरह के तकरीबन 1 लाख पनीरी काश्त कर चुके हैं। कि चाइना और पाकिस्तान के ऐसे इलाके जहाँ पर पानी की कमी है और टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है, वहाँ पर जो लोग रहते हैं उन तक किस तरह प्लांट से मिलने वाले फ़ायदे पहुँचाए जाएँ। तो उसके लिए फिर उन्होंने और हमने मिलकर मुत्तफ़िका तौर पे ये फ़ैसला किया, ये डिसाइड किया कि वहाँ के जो लोकल प्लांट्स हैं उनको यूटिलाइज़ किया जाए और उसका इकनॉमिक पोटेंशियल से वहाँ के लोगों को फ़ायदा पहुँचाएँ कर सकें। और अपने जो लोकल लोग हैं यहाँ पे, जो कोस्टल एरिया पे ज़्यादातर वो लोग हैं जो जिनका ज़रिया आमदनी कुछ ख़ास नहीं है, ठीक है, तो वो इससे बड़ा इससे फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। इसकी एग्जाम्पल तहकीकी मरकज़ ने ट्रॉपिकल इकोनॉमिक फॉरेस्ट के मुताले के लिए BRI का एक मुश्तरका प्लेटफार्म कायम किया। चीन के चांगशा शहर को गवादर से जोड़ा और पाकिस्तान और चीन दोनों के स्कॉलर्स को मुतहर्रिक किया ताकि ट्रॉपिकल सहराई आबो हवा में जंगलात की सनत के इम्कानात को मजीद तलाश किया जा सके। मेन वजह ये कि हमारे जो फील्ड ऑफ इंटरेस्ट है वो सिमिलर है। जिस टॉपिक पे हम काम कर रहे हैं पाकिस्तान में, ऑलमोस्ट उसी टॉपिक पे सेंट्रल साउथ यूनिवर्सिटी एक MOU हुआ है जिसमें वो हमें वो सपोर्ट करेंगे कि वो ग्रीन हाउस और कल्चरल लैब, टिश्यू कल्चरल लैब, उसमें वो हमें इक्विपमेंट और उसकी टेक्नोलॉजी और हमारे लोगों को ट्रेन करेंगे। और दूसरी जो चाइना की यूनिवर्सिटी जिससे हमारा MOU साइन हुआ, यूनिवर्सिटी ऑफ फॉरेस्ट एंड टेक्नोलॉजी, वो उनकी रिसर्च के हवाले से अगर हम देखें तो उन्होंने पिछले कई सालों में प्लांट्स के हवाले से, पौधों के हवाले से रिसर्च में बहुत एक्सेल किया है एंड उनकी एक्सपर्टीज़ हैं इस हवाले से काम करने के लिए। और कराची यूनिवर्सिटी का ये जो डिपार्टमेंट है, बॉटनी डिपार्टमेंट, ये भी 1952 से प्लांट्स के हवाले से रिसर्च कर रहा है और इसके साइंटिस्ट दुनिया भर में फैले हुए हैं जो कि यहाँ से रिसर्च करके अपनी रिसर्च लेके जाते हैं और दुनिया में। तो डेफिनेटली दो अगर अच्छे इदारे जो कि प्लांट्स के हवाले से बहुत सारा काम, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं रिसर्च के हवाले से, ताकि लोगों का भला किया जा सके। ये एक MOU है जिस पर कई यूनिवर्सिटियों ने दस्तखत किए हैं, जिसे चीन और पाकिस्तान में इक्तिसादी जंगलाती सनत की तरक्की के लिए तबादला, हवाला और बाहमी फरोग के लिए एक प्लेटफार्म के तौर पर देखा जा सकता है। ये बात काबिल गौर है कि इंडस यूनिवर्सिटी ने कराची में 50 एकड़ अराजी के लिए कामयाबी के साथ दरखास्त देकर रिसर्च सेंटर की तामीर में मदद की। उनके जंगल, उस फॉरेस्ट, क्योंकि उसका नाम में फॉरेस्ट है, तो वो 70,000 एकड़ तो उनको गवर्नमेंट ने ज़मीन दी हुई है कि तहकीक करें। अब टिश्यू कल्चर लैब है, ग्रीन हाउस है, तो वो चाहते हैं कि जो पाकिस्तान के अंदर किस तरह से बेहतर पैदावार हो, चाहे वो चावल की हो, चाहे वो गेहूं की हो,
چاہے وہ پھل فروٹ ہو, چاہے وہ سبزیاں ہو. کہ کیئر آف جو لیبارٹری بنائی گئی ہے وہ گوادر میں ہی بنائی گئی ہے, بہت ہی انٹرنیشنل لیول پہ اور اسٹیٹ آف آرٹ لیول پہ لیبارٹری بنائی گئی ہے جہاں ٹیشو کلچر کے ایکسپیریمنٹ کیے گئے ہیں. جیسا کہ ہم دیکھ سکتے ہیں اچھی طرح سے قائم ٹیشو کلچر لیب میں تقریباً 1 لاکھ پنیری کی کاشت کی جاتی ہے. پنیریاں پہلے گرین ہاؤس میں لگائی جاتی ہیں, ایک خاص اونچائی تک بڑھنے کے بعد انہیں تجرباتی میدان میں ٹرانسپلانٹ کیا جائے گا. تجرباتی میدان مقامی طلباء کے لیے کاشت کی تکنیک سیکھنے کا ایک اڈا بن گیا ہے. ٹیشو کلچر ایک بہت اہم ٹیکنیک ہے پلانٹ سائنسز کی, جس کے اندر ہم یہ کرتے ہیں کہ مختلف پلانٹس جو کہ اکنامک امپورٹنس رکھتے ہیں ان کی نرسری تیار کرتے ہیں. اچھا, اس کے لیے گوادر میں ٹیشو کلچر لیب بہت اچھی ایک اسٹیٹ آف دی آرٹ لیب اس کمپنی نے اور چائنا ایگریکلچر یونیورسٹی اینڈ فارسٹری ٹیکنالوجی نے انہوں نے ڈیولپ کی. تو ہمارے یہاں پہ انڈر گریجویٹ ریسرچ ایریا بھی ہے اور پوسٹ گریجویٹ ریسرچ ایریا ہے, جہاں کہ ہمارے ایم ایس سی آنرس کے اسٹوڈنٹس, ایم فل کے اسٹوڈنٹس اور پی ایڈ کے اسٹوڈنٹس اپنے ریسرچ ٹرائلز ڈیفرنٹلی یہ جو فیلڈ کے ٹرائلز ہیں ڈفرینٹ ہوتے ہیں ایز کمپیئر ٹو لیب. یہاں پہ ورکنگ زیادہ ہوتی ہے, گرمی بھی ہے, سردی بھی ہے, ساری چیزیں آپ کو فیس کرنی پڑتی ہیں. فیلڈ پریکٹس نے طلباء کو بنیادی علم کو بہتر طور پر سمجھنے میں مدد کی اور انہیں عملی مسائل سے نمٹنے کا موقع فراہم کیا. طالب علموں کو ٹیسٹ کے میدان میں مزید آنے کی ترغیب دینے کے لیے فیلڈ پریکٹس کے لیے اضافی اسکول کریڈٹس ہیں. پریکٹیکلی ہم ان کو پراپر ہم نے مارکس رکھے ہوتے ہیں اور ہمارا صرف آبجیکٹیو یہ نہیں کہ ہم نے ان سے فیلڈ ورک میں کام کروانا ہے, ہمارا آبجیکٹیو یہ ہے کہ ہم ایک ٹرینڈ جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ یہاں سے پروڈیوس کر سکیں, جو کہ الٹیمیٹلی نہ صرف جا کے جابس کریں. ہمارے بہت سارے اسٹوڈنٹس ایسے ہیں جن کو جا کے اپنے نرسری کا بزنس کر رہے ہیں یا ٹمبر کا بزنس کر رہے ہیں. تو ہم چاہتے ہیں کہ ہم ایسے اسٹوڈنٹ پیدا کریں جو کہ اسکل ہو ان کے پاس, ہو جا کے. پلیٹ فارم کے قیام کی ایک اور اہمیت جامعہ کراچی, انڈس یونیورسٹی اور یونیورسٹی آف ایگریکلچر کے ساتھ تحقیق اور عملے کی تربیت میں تعاون کرنا ہے. اور اس ادارے سے جو سب سے پہلے ہمیں سپورٹ ملی وہ یہ ملی کہ انہوں نے پہلا یہ کہا کہ جی آپ کے ہم 3 لوگوں کو 100% فل برائٹ اسکالرشپ دیں, اور وہ وہاں پوسٹ ڈاک کے لیے آئے. وہ یہ ہے کہ ایکسچینج اسٹوڈنٹ پروگرام کے تھرو انڈس یونیورسٹی میں چائنیز ٹیچرز بھی آئیں گے اور اسٹوڈنٹس بھی آئیں گے جو کہ یہاں پر یہاں کے انوائرمنٹ, یہاں کے کلچر کو سمجھیں گے, یہاں کی ایگریکلچر کے. تاہم کووڈ-19 وبائی مرض کی وجہ سے دونوں ممالک کے درمیان تعلیمی تبادلے میں رکاوٹوں کا سامنا کرنا پڑا ہے. گوادر میں تو ایک انٹرنیشنل کانفرنس جب کرائی تھی سینٹرل ساؤتھ یونیورسٹی نے, تو وہاں پہ ہمارے ریپرزنٹیٹیو گئے تھے, لیکن چائنا کا وزٹ ہمارا ابھی تک پینڈنگ میں ہے کووڈ-19 کی وجہ سے. وبائی مرض کے زیر اثر تحقیقی تبادلے اکثر آن لائن ہوتے ہیں. اکتوبر 2021 میں چائنا کے چانگشا میں ٹراپیکل ایرڈ نان ووڈ فارسٹ میں چین پاکستان ٹیکنالوجی کے تبادلے کے پہلے فورم کی میزبانی کی گئی. فورم میں متعلقہ محکموں اور کاروباری اداروں کے تقریباً 600 افراد نے آن لائن اور آف لائن دونوں طرح سے حصہ لیا اور فورم کی کارروائی سب ٹراپیکل جوجوبا پلانٹ پر تحقیق شائع ہو چکی ہے. آن لائن فورم نے وبائی امراض کی وجہ سے آنے والی رکاوٹوں پر قابو پا لیا ہے اور چین اور پاکستان کے درمیان تعلیمی تبادلے کے لیے ایک نیا حل فراہم کیا ہے. تھوڑا سا ہے لیکن آپ کو پتہ ہے کہ سوشل میڈیا کا دور ہے, اب ہر چیز زوم آپ کے پاس ہے, واٹس ایپ ہے, اور وہ چائنیز آپ کو پتہ ہے وہ چیٹ وہ یوز کرتے ہیں, تو میرا کنٹینیوسلی ان کے ساتھ رابطہ رہتا ہے. تو یہ ایک تھوڑا سا ایشو ہے, وہ دور ہونے کی وجہ سے ہم بہت ساری چیزیں جو ہے اس میں پرابلم شروع میں آئے, لیکن اب ہم چائنیز کو بھی سمجھ گئے ہیں, وہ کچھ ہمیں سمجھ گئے ہیں کس طریقے سے چلنا ہے. ہمیں یقین ہے کہ مستقبل قریب میں چین اور پاکستان کے اداروں کے درمیان سائنسی تبادلے مزید مضبوط ہوں گے اور دونوں ممالک مل کر گوادر کی ترقی کو فروغ دیں گے. اور فیوچر میں آپ دیکھیں جو سی پیک یا ون بیلٹ ون روڈ جو انیشیٹو سارا ہے, یہ یہاں پہ رکنے والا نہیں ہے, کیونکہ یہ صرف اس میں پاکستان نہیں, اب یہ تو افریقہ تک یہ سارا جو سلسلہ سارا چل رہا ہے, اور اس میں جاب اپرچونیٹیز بھی کریٹ ہوں گی. اور ہمارے بچے کچھ ایسے ہیں جو کہ ایک ہمارا گریجویٹ ہے, وہ جو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ موٹر ویز پہ کام چل رہا ہے سی پیک کا, وہ وہاں پہ ان کو نرسریز پروڈیوس کر کے دے رہا ہے, ڈیولپ کر کے دے رہا ہے. تو یہ اس طرح ہمارے بچے آگے انشاءاللہ اس میں نکلیں گے.